मैं रात को 10 बजे डी ब्लॉक पर वापस पहुंचा। पहचान का मरहला होते ही मुझे पोस्ट कमांडर के बंकर में पहुंचा दिया गया था। एक और हैरानी मेरी मुंतजिर थी। सरदार खान को वहां मौजूद पाकर मैं हैरत से उछल पड़ा। मुझे देखते ही उसके चेहरे पर दुख भरे आसार नमूदार हुए। लेकिन इससे पहले एक पोस्ट कमांडर ने मुझसे मौनिका किया और फिर हमें अकेला छोड़कर बाहर निकल गया। पोस्ट कमांडर के बाहर जाते ही वो मेरे गले लगकर रो पड़ा। यार राजे, चिनारे मुझे छोड़कर चली गई। लीजोना के साथ मोहब्बत करने की उसने मुझे इतनी बड़ी सजा दी है। हमेशा हमेशा के लिए ताल्लुक तोड़ लिया। कम से कम एक बार मुतनब्बे तो करती। उसके बाद अगर मैं लीजोना का जिक्र करता तो उसका ऐसा करना बनता था। यूं बगैर कुछ कहे सुने रूठ जाना कौन सा इंसाफ है। सरदार का गम देखते ही मेरे दिल से आर्जी तौर पर पलवशा की जुदाई का दुख गायब हो गया। उसकी पीठ थपथपाते हुए मैं गुलूगीर लहजे में बोला, जो होता है अच्छे के लिए होता है दोस्त। मेरी बहन का वक्त मुकर्रर था और ये भी तो सोचो कि मरते हुए कम से कम उसके दिल में किसी सौकन की अजियत नहीं थी। और सबसे बढ़कर वो अब भी सुल्तान खान की शक्ल में तुम्हारे पास मौजूद है और इंशाल्लाह हमेशा मौजूद रहेगी। सरदार बोला, इसी बात ने तो मुझे हौसला दिया है, वरना जाने मेरा क्या होता। मुझसे अलहदा होकर वो चारपाई पर बैठ गया। मैंने पूछा, छुट्टी खुद बढ़ाई थी या? वो कता कलामी करता हुआ बोला, कमांडिंग ऑफिसर मलिक इरफान साहब ने ताजियती फोन करके 7 ही महीना मजीद घर रहने का हुक्म दिया था। मैंने पूछा, अब सुल्तान को किसके पास छोड़कर आए हो? वो बोला, अब छोटी बहन के हवाले कर आया हूँ। मैंने कहा, उसकी दूसरी माँ को बुलवा लेना था। माहौल में छाया बोझलपन खत्म करने के लिए मैंने लीजोना का जिक्र किया। वो बोला, उसके पास जाने की तो हालत नहीं थी, अलबत्ता उसका जो टूटा फूटा पता जहन में था, आते हुए उसे एक खत पर लिख कर डाल आया हूँ। अब जापान जाकर उसे क्या ढूंढता फिरता। ये भी मुमकिन है कि वो किसी छोटे कद और चिंदी हुई आंखों वाले जवान की जानिब इशारा करके कहती, इससे मिलो, ये है मेरे शौहर नामदार, अभी चंद माह ही हुए हैं शादी को। चूंकि आपका फोन नंबर मेरे पास नहीं था इसलिए दावत नहीं दे सकी। उसने ये तमाम बातें मजाहिया अंदाज में कही थी, मगर अपने लहजे में शामिल दुख को छुपा न सका था। मैंने उसे तसल्ली देते हुए कहा, अगर वो तुम्हारी किस्मत में हुई तो जरूर मिलेगी। वो तुमसे मोहब्बत करती थी और मोहब्बत करने वाले इतनी जल्दी हार नहीं मानते। वो बोला, अच्छा यार, इन बातों में मुझे कबील खान की मौत तो भूल ही गई थी। मुबारक हो, तुमने बहुत अच्छी कारकर्दगी दिखाई है। मुझे यहाँ पहुंचकर ही पता चला है कि उसका कांटा निकल गया है। अलबत्ता तुम लापता थे इसलिए काफी परेशान था। मैंने कहा, शुक्रिया। कबील खान का जिक्र आते ही शोख और चंचल पलवशा की तस्वीर आंखों में लहराने लगी। मेरा दिल एकदम चाहने लगा कि उड़कर उसके पास पहुंच जाऊं। सरदार की आवाज मुझे ख्यालात की खूबसूरत दुनिया से बाहर लाई। किन ख्यालों में खो गए? मैंने कहा, कुछ नहीं यार। वो बोला, राजे एक बात तो बताओ। मैंने कहा, क्या? बोला, मैं अपनी छोटी बहन भी तुम्हारे पास छोड़ गया था, उसका क्या हुआ? क्या कबील खान की मौत के वक्त वो तुम्हारे साथ ही थी? यकीनन उस खबीस की मौत पर वो बहुत खुश हुई होगी। मैंने इस बात में सर हिलाया, हाँ बहुत खुश थी, क्योंकि उसे अपने हाथों से मारा था। वो बोला, वैसे मैं तो डर गया था कि मेरे जाते ही तुमने उस मासूम को भगा दिया होगा। मैंने कहा, वो इतनी आसानी से भागने वालों में से नहीं। सरदार ने कहकहा लगाया, सही कहा। वैसे तुम्हें तो वो खूब तंग करती थी। क्या मेरे जाने के बाद भी वो तुम्हें इसी तरह धमकियां देती रही कि कबील खान के कत्ल के बाद तुम्हें जान से मार देगी? मैंने कहा, धमकियां तो वो देती थी, लेकिन बाद में उसकी धमकी तब्दील हो गई। सरदार ने पूछा, भला नई धमकी क्या है? मैंने आंखें बंद करते हुए कहा, यही कि वो खुदकुशी कर लेगी। सरदार ने हैरानी से कहा, अबे क्या कह रहे हो? भला ये क्या धमकी हुई? ऐसी धमकी तो किसी चाहने वाले को दी जाती है। मैंने कहा, बस कुछ ऐसी ही बात है। सरदार ने कहा, क्या? और मुझे आंखें फाड़ कर देखने लगा, जैसे मेरे सर पर सींग उगाए हों। बोला, मेरे कान वही सुन रहे हैं जो तुम कह रहे हो या मेरा दिमागी फतूर है? मैंने कहा, गो फतूर तो तुम्हारे दिमाग में हर वक्त मौजूद होता है, लेकिन इस वक्त तुमने जो सुना है वही मैंने कहा है। खुशी और हैरत की मिली जुली कैफियत से वो मुझसे लिपट गया। मगर ये सब हुआ कैसे? मैंने कहा, पता नहीं यार, बस एकदम मुझे लगा कि वो मेरे लिए नागुज़ीर हैं। इतनी कि बाकी लड़कियों के बगैर तो मैं आज तक भी जिंदा हूँ, लेकिन उसके बगैर मैं जिंदा नहीं रह पाऊंगा। वो बोला, राजे यूं एकदम ये सब कैसे हो गया? मुझे पूरी तफसील से सारी कहानी सुनाओ। मैंने तफसील से उसके सामने सब कुछ दोहरा दिया। जाने कब से मैं तरस रहा था कि कोई राजदार मुयस्सर हो। सरदार बोला, मतलब तुम अभी उसे रुखसत करके आ रहे हो? अगर मुझे पता होता तो अपनी बहन से मुलाकात ही कर लेता। मैंने कहा, वो भी तुमसे मिलकर बहुत खुश होती। सरदार बोला, होटल के अंदर जब मैं तुम्हारी गैर मौजूदगी में उसे समझा रहा था कि मेरे आने तक तुम कोई उल्टी सीधी हरकत न करना, उसी वक्त उसने मुझे यही कहा था, सरदार भाई फिक्र न करो, तुम्हारे राज्य को तो मैं ऐसा सीधा करूंगी कि वापसी पर इसे पहचान नहीं पाओगे। और यकीनन जैसा कहा था वैसा ही कर दिया। उसी वक्त वहां रखे सरकारी फोन की घंटी बजी, मगर हमने उसे नजरअंदाज कर दिया। फोन 2-3 मरतबा बजकर खामोश हो गया। मुझे अनकरीब ही अपने दोस्त के सर पर सेहरा सजता दिखाई दे रहा है। सरदार ने ख्याल जाहिर किया,
मेरे जवाब देने से पहले ही दरवाजा हल्के से बजाकर एक आदमी ने अंदर झांका। बोला, सर औरंगजेब साहब बात करना चाह रहे हैं। मैंने कहा, माजरत, हमने सोचा पोस्ट कमांडर के लिए कॉल है। फोन एक बार फिर बजने लगा। मैंने रिसीवर उठाकर कान से लगाते हुए कहा, अस्सलाम वालेकुम सर, जीशान बात कर रहा हूँ। दूसरी तरफ से आवाज आई, वालेकुम अस्सलाम जनाब, बहुत बहुत मुबारक हो, एक मूजी को तुमने इस खूबसूरती से ठिकाने लगा दिया। मैंने कहा, शुक्रिया सर, बस अब कुछ दिनों की छुट्टी दरकार है। मैंने फौरन अपना मसला बयान किया कि मैं सुबह सवेरे ही अंगूर अड्डे जा रहा हूँ। मेजर औरंगजेब ने हैरानी से पूछा, क्या सरदार ने तुम्हें कुछ नहीं बताया? मैंने कहा, नहीं सर, सरदार से तो बस उनकी बीवी के बारे में ताजियत की है और फिर मैं उसे अपने वाकयात सुनाने लगा। इस दौरान आपकी घंटी बज गई। वो बोले, वैसे मैंने इत्तेफाकन पोस्ट कमांडर से बात कर ली है। उसने तुम्हारी वापसी के बारे में बता दिया और मैंने तुमसे बात करना जरूरी समझा, वरना इतनी रात गए मैं फोन नहीं किया करता। मैंने कहा, आप जिस वक्त फोन करें सर, इससे मुझे कोई मसला नहीं। मेरा मसला तो छुट्टी है, आप मुझे इजाजत दें कि मैं सुबह रवाना हो जाऊं। मेजर औरंगजेब के लहजे में हुक्म से ज्यादा इल्तिजा का अंसर नुमाया था। बोला, अगर कोई ज्यादा संजीदा मसला नहीं है तो एक हफ्ता मेरी खातिर रुक जाओ। मैंने कहा, अल्लाह पाक हम सबको मसाइल से महफूज रखे सर, बहरहाल आपकी ख्वाहिश मेरे लिए हुक्म का दर्जा रखती है, मैं एक हफ्ता सब्र कर लेता हूँ। वो बोले, शुक्रिया जीशान, बाकी तफसीलात तुम्हें सरदार से मालूम हो जाएंगी। मैंने कहा, ठीक है सर, फी अमानिल्लाह। रिसीवर नीचे रखकर मैं सरदार की तरफ मुतवज्जे हुआ। खान साहब, क्या मामला चल रहा है? औरंगजेब साहब ने तो एक हफ्ते के लिए छुट्टी रोक दी। वो हंसा, हाँ, तुम्हारी बातों से मुझे पता चल गया है। अच्छा ही हुआ, अब ये भला क्या बात हुई कि इधर हल्का सा कौल करार और उसके साथ शादी तैयार। चंद दिन सब्र करो मेरे भाई, रात के 2 होने वाले हैं। शाम से तुम्हारे मुंह से पलवशा की रट सुन रहा हूँ। मैंने कहा, वो है इस काबिल कि उसे याद किया जाए, तुम्हारी लीजोना की तरह नहीं कि आंख से ओझल होते ही तुम एक दूसरे को भूल जाओ। वो फौरन रजाई में घुसते हुए बोला, बकवास नहीं करो, सो जाओ। मैंने कहा, अच्छा मुझे तफसील तो बता दो, आखिर हफ्ते के लिए मेरी छुट्टी क्यों रुकवा रहे हो? बताया था ना कि पलवशा ने 3 दिन की मोहलत दी है, एक दिन भी ऊपर होने की सूरत में उसने बात नहीं करनी। वो बोला, इतने माह हो गए हैं मैंने लीजोना से बात नहीं की, तो क्या हुआ, जिंदा हूं ना, तुम भी नहीं मरोगे। मैंने 2 टोक लहजे में कहा, खैर तफसीलात जाने बगैर तो मैं तुम्हें सोने नहीं दूंगा। वो बोला, गुज़श्ता 1 माह से दहशतगर्दों के हमलों की रफ्तार में खातिर खा इजाफा हुआ है। काफी पहाड़ी चोटियां अब तक दहशतगर्दों के कब्जे में हैं। वचनराय की बुलंदी पर आर्मी ने 2-3 मोर्चे बनाए हैं, जहां से मैंने और तुमने जखीरा टॉप पर दहशतगर्दों की नकलो हरकत में रुकावट डालनी है। लेकिन इससे पहले एक और जरूरी काम करना है, वो ये कि परसों वाना से एक टैंक लाया जा रहा है, जिसे हिफाजत से यहाँ तक पहुँचाने में हमने अपना किरदार अदा करना है। कल एक QRF के साथ हमने रस्ते में आने वाली ऐसी जगहों का चुनाव करना है जहां से दुश्मन स्नाइपर्स घात लगाकर आने वाले काफिले को नुकसान पहुंचा सकते हैं। कुछ हसास जगहों पर फौजी जवान पिकेटिंग कर रहे हैं, कुछ जगह रास्ते में आने वाली पोस्टें संभालेंगी और हमने भी इस कार्रवाई में अपना हिस्सा डालना है। मैंने हैरानी से पूछा, टैंक इस इलाके में? वो बोला, जी हाँ, और ये जखीरा टॉप के खिलाफ मंगवाया जा रहा है। डी ब्लॉक के ऊपर जो पोस्ट है 3349, उस पर से जखीरा पोस्ट को निशाना बनाया जाएगा। मैंने कहा, मेरा ख्याल है इतनी बुलंदी पर टैंक का चढ़ना एक रिकॉर्ड ही होगा। सरदार ने इस बात में सर हिलाया। औरंगजेब साहब भी यही बता रहे थे। मैंने कहा, मगर टैंक को हमारी हिफाजत की जरूरत है। वो बोला, ये कोई जर्रार या अल खालिद टैंक नहीं है, ये तो वही पुराना टैंक है जिसमें जदीद कंप्यूटर सिस्टम मौजूद नहीं। मैंने कहा, टैंक नामालूम नया है या पुराना, मगर उस जालिम ने मेरी दूरियों की मियाद में इजाफा जरूर कर दिया है। सरदार ने कहा, तुम तो बिल्कुल ही बेसब्रे हुए जा रहे हो। उसके लहजे में तशवीश बिल्कुल हकीकी थी। इतना बेचैन तो मैंने तुम्हें आज से पहले नहीं देखा। मैंने उसकी बात झुटलाने की कोशिश की। सरदार झल्ला कर बोला, उसमें ऐसे कौन से सुर्खाब के पर लगे हैं, बस एक लड़की तो है, न जाने दुनिया में उससे कितनी हसीन और खूबसूरत लड़कियां होंगी। मैंने बात टालते हुए कहा, अच्छा आप सो जाओ। मेरी जानी पीठ मोड़ते हुए सरदार ने अपना सर रजाई के अंदर कर लिया। मैंने भी अपनी आंखें बंद कर ली थी। दिन भर की थकन के बावजूद मैं जल्दी नहीं सो सका था। पलवशा मेरे ख्यालों में सरगर्दा रही। बड़ी मुश्किल से अपने ख्यालात को मिशन की जानिब मोड़कर मैं सोने में कामयाब हुआ। सुबह की नमाज के लिए मुझे सरदार ने जगाया था। नमाज पढ़कर मैं दोबारा सो गया। नाश्ता हमने 9-10 बजे ही किया था। नाश्ते के बाद QRF की 5 गाड़ियों के साथ हम रास्ते की रिकॉनेसेंस के लिए रवाना हो गए। 4-5 घंटों में हम शिकई पहुंच गए थे। वहां दिन का खाना खाकर हम वापस लौटे और गाड़ियों के साथ वापस जाने की बजाय रास्ते में उतर गए। वहां से हमने अपना मोर्चा संभालने की जगह पर पहुंचना था। आने वाली सुबह वाना से टैंक ने रवाना होना था। मुमकिन था कि वो वाना से बमुश्किल शिकई तक ही पहुंच पाता, लेकिन हम पहले से अपनी जगह पहुंच जाना चाहते थे। वजीरिस्तान की पहाड़ियों में रात गुजारने की जगह तलाश करना इतना भी मुश्किल नहीं। वहाँ सर्दी की शिद्दत अपनी जगह बरहक है, लेकिन दरख्तों की इतनी बहुतात है कि पहाड़ी बुलंदियों पर खुश्क लकड़ी वाफिर मिकदार में मिलती है, जिन्हें जलाकर सर्दी की शिद्दत का मुकाबला आसानी से किया जा सकता है।
कोई गार तो हम तलाश नहीं कर पाए थे, अलबत्ता एक बड़ी चट्टान के नीचे हमें रात गुजारने की जगह मिल गई थी। तेज हवा से नबर्द आजमा होने के लिए हमने खाली जानिब पत्थरों की दीवार बना दी थी। वहां छोटे बड़े इतने पत्थर बिखरे पड़े थे कि छोटी सी दीवार तो क्या पूरा कमरा बनाया जा सकता था। हमने तो बस पत्थरों को तरतीब से रखकर 2-2.5 फुट दीवार बुलंद की थी, ताकि एक तो हमारी जलाई हुई आग दूर न जा सके, दूसरा तेज चलने वाली हवा से भी आग को बचाया जा सके। अंधेरा छाने तक हम रात गुजारने के इंतजामात से फारिग हो गए थे। सरदार आग जलाकर चाय बनाने लगा। मैंने कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह दौड़ाई। 7 बज रहे थे। पलवशा से बिछड़े हुए 24 घंटे से ज्यादा वक्त बीत चुका था। उसे रुखसत करते वक्त तय यही हुआ था कि हम रोजाना रात के 8 बजे चैनल नंबर 5 पर बात करेंगे। घंटा भर पहले ही आईकॉम ऑन करके मैंने चैनल नंबर 5 लगा दिया था, लेकिन वक्त था कि निहायत सुस्त रफ्तारी से आगे बढ़ रहा था। सरदार ने चाय बनाकर मखसूस बिस्किटों का पैकेट और चाय की प्याली मेरी जानिब बढ़ा दी। मैं सुर्रत से बिस्किटों का पैकेट चबाकर चाय की प्याली मेदे में उंडेली और खाली प्याली सरदार की तरफ बढ़ा दी। और चाय। वो मुस्तफसिर हुआ। शुक्रिया कहकर मैं घड़ी देखने लगा। वो बोला, तुम 50वीं बार घड़ी देख रहे हो, क्या इस तरह बेसब्री जाहिर करने से वक्त जल्दी गुजरता है? मैंने कहा, तुम्हें कोई मसला? बोला, मसला तो नहीं है, बस तुम्हारी हालत देखते हुए तरस आ रहा है। वो क्या कहते हैं, इश्क ने गालिब निकम्मा कर दिया, वरना हम भी आदमी थे काम के। मैंने कहा, गालिब या इकबाल का शेर सुनाकर भी तुम पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। वो फलसफियाना लहजे में बोला, तुम मुझे बेवकूफ समझते हो और जो मुझे बेवकूफ समझता है वो ही होता है। मैंने कहा, अच्छा अगर इतने ही अक्लमंद हो तो बताओ दुनिया की सबसे खूबसूरत और प्यारी लड़की का नाम क्या है? बोला, ये भी कोई पूछने की बात है, लीजोना के अलावा भला कौन हो सकता है? मैंने अफसोस भरे अंदाज में कहा, बस यही बेवकूफी है। वो बोला, लीज होना जापानी इंटेलिजेंस की ज़हीन ऑफिसर है, बेवकूफ कैसे हो गई? मैंने कहा, बेवकूफ आदमी शक्ल से नहीं हरकतों से होता है, और तुम्हारे साथ मोहब्बत करना उसकी बेवकूफी की सबसे बड़ी दलील है। उसने कहा, अच्छा के आखिरी अलिफ को लंबा खींचते हुए वो मानी खेस लहजे में बोला कि अगर मेरे साथ मोहब्बत करना बेवकूफी और बेअक्ली की निशानी है तो सबसे बड़ी बेवकूफ पलवशा खान वजीर है। मैंने घड़ी की सुइयों को 8 बजने का ऐलान करते देख कर कहा, मुझे तुमसे बहस नहीं करनी, और मैं उसके पास से उठ गया। चट्टान के ऊपर चढ़कर मैंने उसे बार बार पुकारना शुरू कर दिया, पलवशा, मगर उसकी जवाबी आवाज सुनाई न दी। काफी देर में सर खपाता रहा, मगर उसकी दिल लुभाने वाली आवाज नहीं सुन पा रहा था। यकीनन वो ज्यादा फासले पर मौजूद थी जहां तक आई कॉम राब्ता नहीं कर पा रहा था। सरदार बोला, मोहतरम अब तशरीफ ले आएं और आंखें बंद करके अपनी पलवशा खान से गुफ्तगू फरमा लें, जैसे कि मैं करता हूँ। मैंने कहा, मैं सरदार नहीं हूँ, मैं उस तरफ पहाड़ी पर जा रहा हूँ। क्लैशनकोफ कंधे से लटकाकर मैं अंगूर अड्डे की जानिब मौजूद बुलंद पहाड़ी पर चढ़ने लगा। आते साथ हमने चारों तरफ मौजूद इलाके का अच्छी तरह जायजा ले लिया था। उस पहाड़ी और जिस पहाड़ी पर हम मौजूद थे उन दोनों के दरमियान एक कम बुलंद पहाड़ी और 2 नाले पड़े थे। सरदार ने मुझे बाजू से पकड़कर चट्टान के नीचे धकेला। अबे अकल के नाखून लो। मैंने कहा, यार वो इंतजार कर रही होगी। वो बोला, तुम्हें इस पहाड़ी पर पहुंचने तक कम से कम 2-3 घंटे लग जाएंगे और उस वक्त तक जाना सो चुकी होगी। 8 बजने के बाद वो ज्यादा से ज्यादा घंटा आध घंटा इंतजार करेगी। आखिर सुबह तक उसने आईकॉम ऑन करके तो नहीं बैठना, और फिर अंधेरा देखो, खामखा का दर्द सर न बढ़ाओ। मैंने झल्लाते हुए कहा, अल्लाह करे लीज होना को तुम्हारा खत ही न मिले। उसकी बात बज़ाहिर हकीकत पर मबनी थी। सरदार चाय के बर्तन साफ करके थैले में रखने लगा, जबकि मुझे अजीब किस्म की बेचैनी हो रही थी। 2-3 मिनट दिल गिरफ्तार रहने के बाद मैंने अचानक कहा, खान साहब नींद आ रही है कि नहीं? वो बोला, फिलहाल तो नहीं आ रही, तुम सो जाओ। मैंने कहा, अगर मैं कहूँ कि मैंने सारी रात सोना है तो तुम्हारा क्या जवाब होगा? उसने 2-3 लकड़ियां उठाकर आग पर डालते हुए इत्मीनान भरे लहजे में कहा, तुम्हें मालूम है मेरा जवाब? मैंने कहा, तो तुम्हें मेरी सारी रात सोने पर कोई एतराज नहीं? उसने इत्मीनान से कहा, बेशक। मैंने कहा, उठो फिर। मैंने बैरेट M107 का झोला पीठ पर लादने लगा। वो बोला, अब क्या हो गया? मैंने कहा, यार मुझे चैन नहीं आ रहा, तुम बस चलो मेरे साथ, हम अभी सामने वाली पहाड़ी पर जा रहे हैं। वो बोला, यार राजे, मुझे तुमसे इस बचपने की उम्मीद नहीं थी। वो बज़ाहिर कोफ्त का इजहार करके तैयार होने लगा, मगर मैं उसे जानता था कि वो खालिद सरदार है जो दोस्ती के नाम पर जान कुर्बान कर सकता था। ये तो सिर्फ चंद किलोमीटर का सफर था जो उसके लिए कोई मानी नहीं रखता था। उसके तैयार होते ही हम चल पड़े। क्लैशनकोफ उसने हाथ में पकड़ ली थी, जबकि मेरे पास अपना ग्लॉक 19 मौजूद था। चलने से पहले मैंने कुतबी सितारे की मदद से अपनी समत का तयन कर लिया। मतलूबा पहाड़ी हमसे मगरबी जानिब मौजूद थी। कुतबी सितारे को दाएं हाथ पर रखकर हम सीधे नाक की सीध में चल पड़े। सरदार की कोफ्त 2-3 मिनट से ज्यादा बरकरार न रही। ढलवान से उतरते हुए उसने फिक्रमंदी से पूछा, यार राजे, तुम कुछ ज्यादा ही बावले नहीं हो गए? मैंने कहा, क्या करूं यार, बस। ढलान से उतरकर हम नाला उतरे और चौड़ा नाला उबूर करके अगली चढ़ाई सर करने लगे। इस दरमियानी पहाड़ी के बाद एक और नाला था जिसे उबूर करके हम बुलंद पहाड़ी की चढ़ाई पर चढ़ने लगे। चोटी पर पहुंचते ही मैंने टॉर्च की रोशनी में घड़ी की सुइयों को देखा जो 11 बजने का ऐलान कर रही थी। पीठ पर लदे झोले को उतारने का तकल्लुफ किए बगैर मैंने आईकॉम ऑन किया और फूले हुए सांसों से
میں نے پلوشا کو پکارا، پلوشے۔ ایک سیکنڈ میں اس کی بےتابانہ آواز نے میری کانوں میں رس کھولا، راجو۔ میں نے کہا، میں بہت دور تھا جہاں بات نہیں ہو سکتی تھی، ابھی 6-7 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے ایسی جگہ پہنچا ہوں جہاں رابطہ ہو سکے۔ وہ بولی، اگر آپ نہ آتے تو میں ساری رات مخابرہ آن کر کے چھت پر بیٹھی رہتی، اور اسی طرح میں پلوشا سے کافی دیر باتیں کرتا رہا، اتنا کہ مجھے سردار کی آواز آئی، محترم، اسی بیٹری پر گزارا کرنا۔ اگر تمہارا یہ خیال ہے کہ میں ایک بیٹری ختم ہونے پر آئی کام کی فالتو بیٹری تمہارے حوالے کر دوں گا تو یہ ناممکن ہے۔ میں اس کی بات پر کان دھرے بغیر پلوشا سے گپ شپ کرتا رہا۔ میری بات ختم ہونے کے بعد سردار نے کہا، ویسے کمال ہو گیا راجا صاحب، مجھے اپنے کانوں سے سن کر یقین نہیں آ رہا کہ پلوشا کسی کے لیے اتنی دیوانی ہو سکتی ہے۔ اتنی سمجھدار لڑکی کو ہو کیا گیا ہے؟ اور تمہارے تھوبڑے میں ایسی کون سی بات نظر آئی کہ ہفتے کی جدائی پر وہ مری جا رہی ہے؟ اور پھر تمہیں اتنی تمیز سے مخاطب کرنا، کوئی لکھنوی طرز کی پشتو بول رہی تھی وہ، حالانکہ تمہارے جیسا بندہ اتنی عزت کے قابل کہاں ہے؟ سنجیدہ لہجے میں گفتگو کرتے کرتے وہ مذاق پر اتر آیا۔ میں ترکی بترکی بولا، مجھ سے زندگی میں ایک ہی گناہ سرزد ہوا ہے، اور وہ ہے تم سے دوستی۔ اس کے علاوہ میری خامی بتاؤ۔ وہ بولا، میں تمہارے کرتوتوں پر PhD کر سکتا ہوں، نہ تم امریکہ جا کر سدھرے اور نہ انڈیا جا کر عورت ذات کو معاف کیا، اب وزیرستان میں بھی ایک بے وقوف کے پیچھے پڑے ہو جسے یہ تک معلوم نہیں کہ وہ لڑکی ہے یا لڑکا۔ رستے کی طوالت سے ہونے والی کوفت سے بچنے کے لیے ہم ایک دوسرے پر لفظی بمباری کرتے رہے۔ 3:30 کے قریب ہم اپنی کمین گاہ میں پہنچ گئے تھے۔ واپسی پر چونکہ اترائی زیادہ تھی، اس وجہ سے ہمارا آدھ گھنٹے کے قریب وقت بچ گیا تھا۔ پلوشا سے گفتگو کرنے کے بعد میں تازہ دم تھا۔ سردار کو سو جانے کا کہہ کر میں جاگتی آنکھوں سے اپنی پلوشا کو دیکھنے لگا، یہاں تک کہ نماز کا وقت ہو گیا۔ ہمارے پاس فالتو پانی نہیں تھا کہ میں وضو کی عیاشی کا متحمل ہو سکتا۔ مجبوراً تیمم کر کے میں نے صبح کی نماز ادا کی اور پھر ٹوٹی ہوئی سوچوں کو وہیں سے جوڑا جہاں سے منقطع ہوئی تھی۔ دن خوب چڑھا آیا تھا۔ سردار کو جگانے سے پہلے میں نے چائے بنانا مناسب سمجھا۔ چائے بننے تک وہ خود ہی کسمسا کر اٹھ بیٹھا۔ ہم نے مخصوص بسکٹوں سے پیٹ پوجا کی اور میں بستر میں گھس گیا۔ سردار نے مجھے سپہر کے وقت جگایا اور ساتھ یہ خوشخبری بھی سنا دی کہ ٹینک شکئی میں پہنچ کر رک گیا تھا اور آگے وہ کل ہی آئیں گے۔ ہم نے وہ رات وہیں گزاری۔ اگر میرے پاس آئی کام کی فالتو بیٹری ہوتی تو یقیناً میں کل والی جگہ پر جا کر پلوشا سے بات ضرور کرتا۔ سورج ابھرتے ہی ہم دونوں نے ایک مناسب درخت پر مچان بنائی اور وہاں بیٹھ کر دائیں بائیں کا جائزہ لینے لگے، مگر کوئی ایسی حرکت ڈھونڈنے میں ناکام رہے جس کے خلاف کارروائی کرنا ضروری ٹھہرتا۔ ٹینک سپہر کے وقت ہمارے پاس سے گزرا تھا۔ اس دوران کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا تھا۔ ٹینک کے گزر جانے کے بعد ہم تھوڑی دیر مچان میں بیٹھ کر ارد گرد کا جائزہ لیتے رہے، لیکن ہماری یہ احتیاط بیکار گئی تھی۔ ہم دونوں اپنے ہتھیار اور سامان سنبھال کر نیچے اتر آئے۔ ہمارا کام مکمل ہو چکا تھا۔ مجھے رات کے 8 بجے تک ڈی بلاک تک پہنچنے کی فکر ستانے لگی۔ مجھے تیز رفتاری پر مائل دیکھ کر سردار کو میری جلدی کی وجہ معلوم کرنے کی تگدو نہیں تھی۔ وجہ اسے معلوم تھی۔ سردار کی بار بار تاکید کے باوجود میں اپنی رفتار کم نہیں کر پایا تھا۔ 10 بجنے میں چند منٹ رہتے تھے جب ہم ڈی بلاک میں پہنچے۔ وہاں پہنچتے ہی سب سے پہلے میں نے آئی کام آن کر کے پلوشا سے رابطے کی کوشش کی، مگر اس کا کوئی جواب نہ آیا۔ یا تو وہ میرا انتظار کرتے سو گئی تھی یا جگہ کے دور ہونے سے رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ اپنا شک دور کرنے کے لیے میں نے ڈی کام پر موجود آئی کام کے بیس پر بھی چینل 5 لگا کر اسے پکارا، مگر اس کا کوئی جواب نہ آیا۔ اس طرح یہ بات تو متعین ہو گئی تھی کہ اس نے اپنا آئی کام بند کیا ہوا ہے۔ بے قرار دل کو تسلی دیتا ہوا میں سردار کے پاس آ گیا۔ وہ پوسٹ کمانڈر کے ساتھ گپے ہانک رہا تھا۔ میرا لٹکا ہوا منہ دیکھ کر اسے صورتحال کا اندازہ لگانے میں کوئی دقت نہ ہوئی، لیکن اس نے پوسٹ کمانڈر کی وجہ سے طنز یا مزاح سے گریز کیا۔ پوسٹ کمانڈر مجھے چند رسمی کلمات کہہ کر ہمارے لیے کھانا لانے کا بتانے لگا۔ وہ چونکہ پہلے سے کھا چکا تھا، اس لیے کھانا آتے ہی ہم سے اجازت لے کر باہر نکل گیا۔ ہم 2 دن سے بسکٹوں پر گزارا کر رہے تھے، اس کے باوجود مجھ سے صحیح طور پر کھانا نہیں کھایا جا رہا تھا۔ صبح سویرے ہی میں نے سردار کو اٹھا دیا تھا۔ میں جلد از جلد علام خیل کا رخ کرنا چاہتا تھا۔ نماز پڑھ کر اس نے تھوڑی دیر آرام کرنے کی کوشش کی، لیکن میں نے اس کی کوشش ناکام بنا دی۔ بادل نخواستہ اسے تیار ہونا پڑا۔ ڈی بلاک سے نکلتے ہی میں نے پلوشا کو اپنی آمد کا بتا دیا تھا۔ رات کی طرح اس نے میں منتظر ہوں کہا اور رابطہ منقطع کر دیا۔ اس سے ملاقات کی خوشی میں نے اس کے رویے کو نظر انداز کر دیا۔ تیز رفتاری کا مظاہرہ کرتے ہوئے میں نے نصف وقت میں مطلوبہ فاصلہ طے کر لیا تھا۔ اس نے آخری ملاقات کی جگہ ہی پہنچنے کی ہدایت کی تھی۔ وہاں رک کر پسینہ صاف کرتے ہوئے میری پیاسی نگاہیں دائیں بائیں سرگرداں اسے تلاش کر رہی تھیں، اور اسی وقت وہ نظر آ گئی۔ وہ مردانہ لباس میں ہی تھی۔ گہرے بھورے رنگ کی شلوار قمیض کے اوپر اس نے سبز رنگ کی بغیر بازو والی سویٹر پہنی ہوئی تھی۔ اپنے جسمانی خطوط کو چھپانے کے لیے وہ ہمیشہ جرسی کوٹ وغیرہ کا استعمال کرتی تھی، ورنہ وہ عمر کی اس منزل پر تھی کہ اس کا بھانڈا پھوٹ جاتا۔ اسے دیکھتے ہی میری حسیات آنکھوں میں سمٹ آئیں۔ اس تک بھاگ کر پہنچنے کی غرض سے میں نے کندھوں میں ڈالے بیرٹ M107 کے تھیلے کو تسمے نکال کر تھیلے کو نیچے رکھا۔
لیکن پلوشہ کی طرف قدم بڑھانے سے پہلے ہی میری سماعتوں میں ایک کرخت آواز گونجی، خبردار اگر ذرا سی بھی حرکت کی تو۔ یہ آواز مجھے نالے کے دائیں کنارے کی طرف سے آئی تھی۔ میں نے بے اختیار اس طرف نظریں دوڑائیں۔ 4 مسلح افراد کو دیکھتے ہی میرا دل عجیب انداز میں دھڑکنے لگا، اور یہ دھڑکنا خوف کی وجہ سے نہیں تھا۔ پیٹھ پیچھے گلا کھنکارنے کی آواز پر مجھے یہ شبہ نہیں رہا تھا کہ اس وقت میں دشمن کے گھیرے میں تھا۔ میں نے بڑی مشکل سے پلوشہ کی جانب دیکھا۔ میری جانب پیٹھ موڑتے ہوئے وہ ایک پتھر پر بیٹھ گئی تھی۔ میری سنسناتی سوچوں نے اسے نظر کا دھوکہ قرار دینا چاہا۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ دل و دماغ اس کی توجیہ میں مصروف تھے۔ آخر پلوشہ ایسا کیسے کر سکتی تھی؟ ہاتھ اوپر، گردن سے لگنے والی کلاشنکوف کی بیرل نے مجھے یقین دلایا کہ میں خواب نہیں دیکھ رہا۔ میں نے بڑی کوشش کر کے ہاتھوں کو سر سے بلند کیا، ورنہ میرے ہاتھ پاؤں میں جان نہیں رہی تھی۔ ایک آدمی میری تلاشی لینے لگا۔ میری نظریں تو بس پلوشہ کے وجود پر گڑی تھی۔ اس کا میری طرف پیٹھ موڑ کر آرام سے پتھر پر نشست سنبھالنا یہ ثابت کر رہا تھا کہ مجھے گرفتار کروانے میں اس کی مرضی شامل تھی۔ ایک لمبے قد کا آدمی پلوشہ کے قریب جا کر رکا۔ اس نے ہاتھ میں ہزار کے نوٹوں والی کئی گڈیاں پکڑ رکھی تھی۔ بولا، یہ لو بقایا رقم، اب تم جا سکتی ہو۔ اس کے الفاظ نہیں، پگھلا ہوا سیسا تھا جو سماعتوں کے راستے میرے جسم میں اتر کر میرے بدن کو بے جان کرنے لگے۔ جانے میں کیسے اپنے قدموں پر کھڑا رہا۔ اسی وقت مجھے محسوس ہوا کہ کوئی میرے ہاتھ نیچے کر کے پشت پر باندھ رہا ہے۔ شاید اس نے مجھے ہاتھ پیچھے کرنے کو کہا تھا، لیکن میری سماعتوں میں تو پلوشہ کے قریب کھڑے لمبی قامت کے آدمی کے الفاظ ہتھوڑے برسا رہے تھے۔ اس آدمی سے پیسے لے کر اس نے ایک نظر پیچھے مڑ کر میری بے بسی کا نظارہ کیا اور سڑک کی طرف بڑھ گئی۔ یقیناً اس کا کام ختم ہو گیا تھا۔ اپنی محبت کا معاوضہ وصول کر کے وہ جا رہی تھی۔ کسی کے ساتھ چند دن محبت کے اظہار کے بعد لاکھوں کی رقم وصول کرنا گھاٹے کا سودا نہیں تھا۔ کلاشنکوف کی نال سے میری پیٹھ پر ٹہوکا دے کر کسی نے مجھے آگے بڑھنے کا اشارہ کیا۔ میں مرے قدم اٹھاتا ہوا آگے بڑھا۔ میری نظریں اب بھی پلوشہ کو دیکھ رہی تھی، جبکہ وزیرستان کے پہاڑوں میں چلنے والے کو ایک آنکھ سامنے اور ایک آنکھ زمین پر رکھنا پڑتی ہے۔ اس اصول کی منافی کا صلہ مجھے ایک زبردست ٹھوکر کھا کر منہ کے بل گرنے کی صورت میں ملا۔ ہاتھ پشت پر بندھے ہونے کی وجہ سے مجھے اچھی خاصی چوٹ آئی تھی، لیکن اس وقت میری ساری حصوں نے عارضی طور پر کام کرنا چھوڑ دیا تھا۔ نہ تو مجھے کچھ سنائی دے رہا تھا اور نہ پلوشہ کے علاوہ کچھ نظر آ رہا تھا۔ جسم میں درد اور تکلیف محسوس نہیں ہو رہی تھی، البتہ میرے دل کو کوئی مٹھی میں لے کر مسلسل بھینچ رہا تھا۔ کسی نے مجھے بازو سے پکڑ کر کھڑا کیا۔ اوئے، نیچے دیکھ کر چلو، کسی مجنوں کی اولاد، دل کے بعد اپنا تھوبڑا بھی نہ توڑوا لینا۔ اس کی بات پر میرے دائیں بائیں چلنے والوں نے زوردار قہقہ لگایا۔ وہ مجھے دھکے دیتے ہوئے نالے میں کھڑی ہوئی گاڑیوں کے قریب لائے۔ درمیان میں کھڑی ڈبل کیبن کی عقبی نشست پر مجھے 2 آدمیوں کے درمیان بٹھایا گیا۔ گاڑی کی باڈی میں بھی 4 آدمی بیٹھ گئے، باقی 2 گاڑیوں میں بھی 6 آدمی بیٹھ گئے تھے۔ نالے سے نکل کر وہ سڑک پر آئے۔ ہماری گاڑی درمیان میں تھی۔ گاڑیاں علام خیل کی بجائے انگور اڈے کی طرف چل پڑیں۔ میری نظریں سڑک پر جانے والی پلوشہ کی متلاشی تھیں۔ وہ سڑک کے دائیں جانب چل رہی تھی۔ میں نے گردن موڑ کر اس جانب دیکھا۔ میرے بائیں جانب بیٹھے آدمی نے مزاحیہ انداز میں کہا، کمانڈر بہادر خان، لڑکا تو رو رہا ہے۔ بہادر خان ڈرائیور کے ساتھ بیٹھا تھا۔ پیچھے دیکھتے ہوئے بولا، بیچارے کو چوٹ گہری آئی ہے نا، فکر نہ کرو، جلدی بہل جائے گا۔ اسی وقت ہماری گاڑی سست روی سے چلتی پلوشہ کے پاس سے گزرتی چلی گئی۔ کوشش کے باوجود میں اس کا چہرہ واضح طور پر نہ دیکھ سکا۔ مجھے عقبی شیشے سے پیچھے جھانکتے دیکھ کر میرے ساتھ بیٹھے آدمی نے اپنے ہاتھ سے میرا چہرہ سامنے موڑتے ہوئے کہا، ابے کیا نکالتے ہو اس چھوکرے سے؟ تمہیں بیچ کر رقم کھری کر لی ہے، پھر بھی دیوانے ہوئے جاتے ہو۔ تمہارے جیسے بیوقوف کم ہی نظر سے گزرے ہیں۔ بہادر خان ہنستے ہوئے بولا، تم بھی خوب ہو کمین خان، وہ لڑکا نہیں لڑکی ہے۔ میرے بائیں جانب بیٹھا کمین خان حقیقتاً اچھل پڑا۔ کیا کہہ رہے ہو کمانڈر؟ اتنا بچہ تو میں نہیں ہوں کہ لڑکے لڑکی میں امتیاز نہ کر سکوں۔ اس مرتبہ میرے دائیں جانب بیٹھے آدمی نے کمین خان کی تائید میں زبان کھولی۔ کمین خان صحیح کہہ رہا ہے کمانڈر۔ بہادر خان نے قہقہ لگاتے ہوئے کہا، بیوقوفو، یہی پلوشہ خان وزیر ہیں، اور جسے تم پکڑ کر لے جا رہے ہو یہ وہ مشہور SS ہے جس کے بارے میں تم لوگ اتنے عرصے سے سنتے آ رہے ہو۔ کمین خان بے یقینی سے بولا، کمانڈر آپ مذاق کر رہے ہو نا؟ بہادر خان وضاحت کرتے ہوئے بولا، بالکل بھی نہیں، بس آپ لوگوں کی بدقسمتی ہے کہ خوشحال خان محسود سے ہونے والے جرگے میں آپ لوگ حاضر نہیں تھے، ورنہ ان دونوں کو دیکھ لیتے۔ کمین خان کو بہادر خان کی بات ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ کمانڈر، میری سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی کہ پلوشہ نے اسے پکڑوا کیوں دیا، حالانکہ یہ دونوں تو سردار قبیل خان کے خلاف اکٹھے کام کرتے ہیں، بلکہ میں نے تو یہ بھی سنا ہے کہ ان دونوں کا کوئی چکر چل رہا ہے۔ وہ بولا، بیوقوف، پلوشہ خان وزیر کا کسی ایک کے ساتھ چکر نہیں ہے، بہت چالو اور چکر باز لڑکی ہے، اس سے پہلے بھی 7-8 عاشق بھگتا چکی ہے، عمر ضرور کم ہے پر تجربہ بہت زیادہ ہے۔ اب اسی بات سے اندازہ لگا لو کہ محترم SS صاحب سے جب تک کام تھا عشق کا ناٹک کھیلتی رہی، جو ہی کام نکل گیا اسے بیچ کھایا۔
اور میں یقین سے کہتا ہوں کہ اس نے خود ہی اس کی طرف قدم بڑھائے ہوں گے، اپنی بناوٹی محبت کا یقین دلایا ہوگا۔ جو ہی یہ محترم اس کے حسن کے جال میں پھنسا، اس نے پیسے کھڑے کرنے میں دیر نہیں لگائی۔ دوسرا بولا، ویسے میرا نہیں خیال کہ سردار صنوبر خان کو اس آدمی کے لیے 15 لاکھ خرچ کرنے کی ضرورت تھی، اور 15 لاکھ بھی سردار قبیل خان کی قاتل لے گئی۔ بہادر خان نے نفرت بھرے انداز میں میری جانب اشارہ کیا۔ سردار قبیل خان اور سردار جہانداد کا قاتل یہ ہے۔ باقی پلوشہ خان وزیر نے گزشتہ 2 روز سردار صنوبر خان کو راضی کرنے میں گزارے ہیں۔ بیچاری کو اس زمن میں پوری 2 راتیں جاگ کر گزارنا پڑیں، اور یقین کرو میں تو داد دیتا ہوں اس کی ہمت کی۔ کمین خان نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، اچھا تو گویا اسے پلوشہ نے خیر سگالی کے طور پر پکڑوایا ہے۔ بہادر خان نے نفرت بھرے لہجے میں کہا، اتنی بھی سادہ نہیں ہے، 1 نمبر کی 420 ہے۔ صنوبر خان نے جب ایس کا مطالبہ کیا تھا، اس نے 15 لاکھ کی خطیر رقم مانگی تھی۔ دوسری صورت میں صنوبر خان کے ساتھ اس کی یوں بھی صلح ہو گئی تھی، اسے کیا ضرورت پڑی تھی اپنے پرانے عاشق کو پکڑوانے کی؟ میری دائیں جانب بیٹھے آدمی نے خیال ظاہر کیا، ویسے مجھے یقین نہیں آ رہا کہ ایسی لڑکی صرف صنوبر خان سے صلح کرنے ہی پہنچی ہوگی۔ لازمی بات ہے اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ صنوبر خان سردار قبیل خان اور سردار جہانداد کے قاتل سے بدلہ لینا چاہے گا، اور ایسی صورت میں وہ اپنے عاشق کی بلی چڑھا دے گی۔ بہادر خان اور کمین خان اس بات میں سر ہلانے لگے۔ یہ بات بھی دل کو لگتی ہے۔ خاموش بیٹھے ڈرائیور نے پہلی بار زبان کھولی، میں بات کر سکتا ہوں کمانڈر۔ بہادر خان کے ساتھ باقی دونوں بھی اس کی جانب متوجہ ہو گئے۔ کہو دلشاد خان۔ وہ بولا، سچی بات تو یہ ہے کہ میں پلوشہ خان وزیر کا پرانا چاہنے والا ہوں۔ پرانے سے میری مراد یہی کوئی 6-7 ماہ پہلے کی بات ہے، جب یہ مجاہدین کے کیمپ سے باہر نکلی تھی۔ میں اسے لڑکا ہی سمجھتا تھا۔ اس وقت یہ سردار قبیل خان کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے اس کے ایک قریبی محافظ سہیل خان کو نواز رہی تھی۔ اس غدار کی پانچوں گھی اور سر کڑاہی میں تھا۔ اسے جو کچھ پوچھنا ہوتا تنہائی کی ایک ملاقات کے بدلے اگلوا لیتی۔ ابھی سردار قبیل خان کی شہادت کے وقت سہیل خان بھی مارا گیا ہے، اسے اپنے کیے کا اچھا بدلہ ملا۔ خیر وہ پرانی بات ہے، میں ابھی کچھ اور بتانا چاہ رہا تھا۔ پلوشہ خان کا اصل چکر منور خان نامی ایک جوان سے چل رہا ہے۔ یقین مانو بہت خوبصورت مرد ہے، اور یہ حرامزادی اس پر بری طرح سے فریفتہ ہے۔ مگر منور خان کافی سمجھدار اور ہوشیار ہے۔ اس نے وقتی طور پر پلوشہ سے تعلقات قائم کیے رکھے، مگر وہ ہمیشہ کے لیے نہیں پھنسنا چاہتا تھا، بلکہ سچ تو یہ ہے کہ ایسی لڑکیوں کو بس وقتی طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اب یہ محترمہ اس پر شادی کے لیے زور دے رہی ہے۔ جس ماموں کے ہاں اس نے پرورش پائی ہے، اس نے اس کے رشتے کے 15 لاکھ مانگے ہوئے ہیں، اور منور خان نے صاف طور پر پلوشہ کو بتا دیا ہے کہ اس کے پاس اتنی رقم موجود نہیں ہے۔ تبھی اس فائشہ کو صنوبر خان سے ملنے کا خیال آیا، اور درمیانی واسطہ میں بنا۔ دلشاد نے مکروہ انداز میں قہقہ لگایا، میں یوں بھی کافی عرصے سے اس سے ملاقات کا متمنی تھا۔ اس بہانے چند گھنٹوں کی ملاقات میرے حصے میں بھی آ گئی۔ سردار صنوبر خان نے بھی جرگے کے وقت اس کی بھولی بھالی اور معصوم صورت دیکھی تھی۔ میرے ذکر کرنے پر ہی وہ پھڑک اٹھا اور فوراً ملاقات کی خواہش ظاہر کر دی۔ 2 راتیں سردار صنوبر خان اور اس کے ساتھیوں کی خدمت کر کے محترمہ نے اپنے گناہ معاف کروائے اور اپنے عاشق کو پکڑوا کر 15 لاکھ کھڑے کر لیے۔ یقیناً اب وہ یہ پیسے منور خان کو دے گی تاکہ وہ اس کی ماں اور ماموں کو دے کر اس کا رشتہ مانگ سکے، لیکن امید یہی ہے کہ منور خان پھر بھی اس سے شادی نہیں کرے گا۔ یوں بھی اس کے سامنے پلوشہ کا کردار کھلی کتاب کی طرح ہے۔ بہادر خان نے دلشاد خان کی گردن پر ہلکا سا تھپڑ لگایا، ابے تم تو چھپے رستم نکلے، ہمیں بھی ہوا نہیں لگنے دی۔ دلشاد خان نے قہقہ لگایا، مطلب آپ کا بھی دل تھا؟ میرے دائیں بائیں بیٹھے دونوں آدمیوں نے اس کا ساتھ دیا۔ بہادر خان نے بے شرمی سے اعتراف کیا، بات تو کچھ ایسی ہی ہے۔ دلشاد خان نے بڑے اعتماد سے پوچھا، تو کتنا خرچ کر سکتے ہو؟ بہادر خان نے برا سا منہ بنا کر کہا، اب مجھے کیا پتا وہ کتنے پر مانے۔ دلشاد نے کمانڈر کو تسلی دی، مجھے بھی کوئی اندازہ نہیں ہے، بہرحال میں اس سے مل کر آپ کو بتا دوں گا۔ پلوشہ کے بارے میں اتنی بکواس سن کر میرے بدن سے گویا جان نکلتی جا رہی تھی۔ اس کے معصوم اور بھولے چہرے کے پیچھے اتنا مکروہ اور غلیظ چہرہ چھپا ہوا تھا، اس بارے میں تصور کرنا تو درکنار۔ اگر میری گرفتاری سے پہلے کوئی ایسی بات کرنے کی کوشش بھی کرتا تو میں اس کے سر میں گولی اتار دیتا، مگر اب پلوشہ نے میری آنکھوں کے سامنے ان سے رقم وصول کی تھی۔ دلشاد کے کہنے کے مطابق پرسوں رات وہ صنوبر خان کا پہلو گرم کر رہی تھی، اور یہ بات مجھے اس لیے بھی سچ لگی تھی کہ اس رات کو کافی دیر کوشش کرنے کے بعد اس سے رابطہ نہیں کر سکے تھے۔ حالانکہ اس سے 2 دن پہلے رات کو 11 بجے تک وہ میری منتظر تھی۔ گزشتہ رات بھی اس نے مجھے ملنے کے پیغام کے علاوہ کوئی بات نہ کی تھی۔ گاڑی انگور اڈے سے ہوتی ہوئی جنوب کی طرف مڑ گئی۔ یہ وہی سڑک تھی جو کھڑکلے سے ہو کر قبیل خان کی حویلی کی طرف جاتی تھی۔ قبیل خان کی اس حویلی کی طرف جہاں پلوشہ سے میری ملاقات ہوئی تھی، اس سڑک پر جاتے ہوئے مجھے اپنا یار سردار یاد آیا، اور اس کے ساتھ ہی پلوشہ کے ساتھ ہونے والی لڑائی یاد آ گئی۔ اسے گرفتار کر کے میں نے اس کی خوب پٹائی کی تھی، اور آج اس نے اپنا بدلہ لیا تھا۔ تباہ شدہ کوٹھری تعمیر ہو چکی تھی، بس رنگ و روغن کا تھوڑا بہت کام رہتا تھا۔ یقیناً قبیل خان کے جانشین کے بھی وہی مشاغل تھے جو خود اس کے رہے تھے۔
यूं भी उसके बारे में काफी कुछ मुझे उसके आदमियों की जबानी ही मालूम हुआ था। हवेली के एक कमरे में ले जाकर उन्होंने मुझे बंद कर दिया। कमरे में मौजूद चारपाई और बिस्तर देखकर मुझे काफी हैरानी हुई थी। मेरे ख्याल में सनोबर खान के साथ ले जाकर उन्होंने मुझे कत्ल कर देना था, और पलवशा से धोखा खाने के बाद मुझे भी पनाह लेने के लिए कब्र से बेहतर जगह कोई महसूस नहीं हो रही थी। वो जो मेरे दिमाग से औरत जात के बारे में पलने वाली गलत सोचों को खुरचने आई थी, वो तो पहले वालियों से कई हाथ आगे निकली। माहीन के सिर्फ एक मर्द से गलत ताल्लुकात थे, और मेरी नजर में मासूम और गैरतमंद पलवशा कोई भी काम निकालने के लिए अपने जिस्म का दस्तरखान किसी के सामने भी सजा सकती थी, चाहे वो कोई आम मर्द हो, चाहे सरदार वगैरह। जेनिफर ने वतन की खातिर मुझसे मोहब्बत जताई, और पलवशा ने पैसे के हुसूल के लिए अपनी चाहत का ड्रामा रचाया। रोमाना ने मुझसे अपनी शादी छुपाई थी, और पलवशा 10-12 मुआशिकों का जिक्र गोल कर गई थी। हर नई लड़की ने मुझे नए तरीके से धोखा दिया था। तमाम ने अपने चेहरे पर मुख्तलिफ किस्म के नकाब चढ़ाकर अपने असल को छुपाए रखा। यकीनन मैं अहमक और बेवकूफ था। कितनी चालाकी और कैसी मंसूबाबंदी से उसने मुझे फंसाया था। उसके साथ बिताए शब रोज याद करके मेरी आंखें भीग गईं। उसके लहजे में कितनी चाहत और मिठास थी, कैसी बेसाख्तगी और बरजस्तगी सी। क्या वो सब झूठ और दिखावा था? मैंने खुद से सवाल किया। अगर वाकई वो मतलब परस्त और गरज का धंधा कर रही थी, और वैसे वो अपने बदन की रिश्वत देकर हर काम निकलवाने की आदी थी, तो ये दावत उसने मुझे क्यों न दी? मुझे कभी उसकी हरकत में कोई सस्तापन क्यों नजर न आया? मेरे लिए उसने अपने जिस्म को दस्तरखान क्यों न बनाया? मेरे दिमाग ने कई सवालात का जवाब देने में एक लम्हा न लगाया। क्योंकि तुम उसकी मोहब्बत में डूबे हुए थे अहमक। मेरे दिल ने कमजोर सा एहतजाज किया। थोड़ी देर पहले बहादुर खान ने बड़ी यकीन से कहा था कि पलवशा ने खुद ही मेरी तरफ कदम बढ़ाकर अपनी बनावटी मोहब्बत का यकीन दिलाया होगा। हालांकि उसे हमारे ताल्लुकात की शुरुआत के बारे में कोई मालूमात नहीं थी। बस पलवशा की फितरत को देखते हुए उसने जो दावा किया वही असल हकीकत थी। पलवशा ने शुरू दिन से ही खुद को मेरे करीब करना शुरू कर दिया था। कभी खुद को घूरने का कहकर मुझे अपनी तरफ मुतवज्जे करना, कभी अपनी माँ से रिश्ता मांगने की तरगीब देना, और अपना मतलब पूरा करने के बाद मेरी जान छोड़ने की बजाय मेरा सौदा करना। अपने महबूब के हुसूल के लिए उसे 15 लाख चाहिए थे, और इस रकम के हुसूल के लिए मुझे उस पलवशा ने मुझे बेच दिया, जो कहती थी कि मैं अगर दूर गया तो वो अपनी जान ले लेगी। और दूर होने पर उसने अपनी जान तो नहीं ली, अलबत्ता मुझे मौत के हवाले कर दिया। बेइंतहा दर्द और तकलीफ बर्दाश्त करने वाले स्नाइपर को एक बेवफा ने धोखा देकर रुला दिया था। उस्ताद मोहतरम राव तसव्वुर कहा करते थे कि स्नाइपर का दिल लोहा और एहसासात पत्थर होते हैं। उसे बस अपने मकसद से गरज होती है। न उस पर मौसम असर करता है और न माहौल की सख्ती। भूख और प्यास उसके लिए बेमानी होती है। थकना वो जानता नहीं, नींद उस पर काबू नहीं पा सकती, और शिकस्त का लफ्ज उसने अपने लुगत से निकाला होता है। क्या मैं वाकई स्नाइपर हूँ? थका हारा शिकस्त खूरदा जो एक धोखेबाज के लिए रो रहा है। यकीनन मैं स्नाइपर नहीं हूँ। यकीनन मैं अपने उस्तादों के लिए नदामत और शर्मिंदगी का बायस हूँ। बुज़दिल डरपोक, एक सहमा हुआ शख्स जिसे बस औरतों से धोखा खाना आता है। दरवाजे पर होने वाले खटके को सुनकर मैंने जल्दी जल्दी आंखें साफ की। दरवाजा खोलकर एक शख्स खाने के बर्तन उठाए अंदर दाखिल हुआ। एक मुसल्ला शख्स मुझ पर नजर रखने के लिए उसके हमरा था। मुसल्ला शख्स चौकन्ना होकर दरवाजे पर खड़ा हो गया, और दूसरा खाने के बर्तन लकड़ी के मेज पर रखकर खामोशी से वापस मुड़ गया। मैंने कलाई पर बंधी घड़ी पर नजरें दौड़ाईं। शाम के 7 बज रहे थे। कमरे में जलने वाली ट्यूबलाइट की रोशनी ने मुझे अंधेरा होने का पता नहीं लगने दिया था। मैं सुबह का नाश्ता करके डी ब्लॉक से रवाना हुआ था। बकिया दिन बगैर खाए पिए उसी हंगामे की नजर हो गया था। उसके बावजूद मुझे जरा सी भूख महसूस नहीं हो रही थी। मैं खाने के बर्तनों को छुए बगैर उल्टी सीधी सोचों से अपने गम को बढ़ावा देता रहा। घंटे डेढ़ बाद वही 2 आदमी खाने के बर्तन समेटने आए। खाने को जूं का तूं पड़ा देखकर बर्तन ले जाने वाले ने हैरानी से पूछा, तुमने खाना नहीं खाया? मैंने उसकी बात का जवाब देने की जरूरत महसूस न की थी। 1-2 लम्हे मेरी जवाब का इंतजार करने के बाद उसने कंधे उचकाते हुए मेज पर धरे बर्तन उठा लिए और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। वो मेरी जिंदगी की बदतरीन रात थी। नींद आने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। मैं जानता था कि सरदार भी परेशान होगा और जाने मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा। वो ज्यादा देर तक मेरे गायब होने को छुपा नहीं सकता था। सुबह तक तो यकीनन उसे किसी को बताना पड़ जाता, बल्कि अब तो वो भी फंस गया था। मेरे गायब होने की कोई दलील उसके पास नहीं थी। मैं आज सुबह उसके साथ डी ब्लॉक से बच्चा नराए जाने का इरादे से निकला था। उसके बाद अलाम खेल की तरफ क्यों गया, इसका जवाब यकीनन सरदार के पास मौजूद नहीं था। उसने किसी जिम्मेदार को मेरे जाने की फौरी इत्तला क्यों न दी। मेरे गायब होने के बारे में वो कोई झूठ भी नहीं बोल सकता था, क्योंकि इसमें मेरा ही नुकसान था। फौज की नौकरी ऐसी नहीं होती कि उसमें जरा सी भी बेकायदगी की गुंजाइश हो। अलबत्ता इस मामले को औरंगजेब साहब संभाल सकते थे। अब नामालूम सरदार उसे बताता भी था या नहीं, लेकिन उम्मीद यही थी कि उसको बताने के अलावा सरदार के पास कोई भी चारा नहीं था।
اگلے روز صبح رات ہی کی طرح ایک آدمی میرے لیے ناشتہ لے کر آیا، جبکہ ایک مسلح آدمی دروازے پر کھڑا ہو کر مجھ پر نظر رکھے رہا۔ ناشتہ لانے والا لکڑی کی میز پر ناشتے کے برتن رکھ کر واپس مڑ گیا۔ اس کے جانے کے بعد بھی میں نے ناشتے کی طرف ہاتھ نہ بڑھایا تھا۔ بغیر کچھ کھائے پیے مجھے 24 گھنٹے سے زیادہ کا وقت ہو گیا تھا، لیکن اس کے باوجود مجھے بھوک نہیں محسوس ہو رہی تھی۔ اس وقت میری حالت پھانسی کی سزا پانے والے مجرم کسی تھی۔ میں جانتا تھا کہ صنوبر خان نے جلد ہی آ کر قبیل خان اور جہانداد خان کی ہلاکت کے بدلے مجھے قتل کرنا ہے، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ اس وقت بھوک نہ لگنے کی وجہ سے جان کا خوف نہیں تھا۔ ایک پاکستانی فوجی کو بھرتی ہونے کے ساتھ موت سے ڈرنا چھوڑنا پڑتا ہے، جبکہ ایک سنائپر جس وقت عملی زندگی میں قدم رکھتا ہے تو ہر مشن پر جانے سے پہلے وہ خود کو گویا موت کے حوالے کر رہا ہوتا ہے۔ مجھے بس پلوشا کا دکھ اندر سے چیرے جا رہا تھا۔ اس کا دھوکہ دینا مجھے ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ کوئی لڑکی اتنی اچھی اداکاری بھی کر سکتی ہے۔ آنکھیں بند کرتے ہی اس کی چاہت بھرے جملے، محبت بھری باتیں، میرے لیے پریشانی ظاہر کرنا، شادی کی بات سن کر خوشی کا اظہار کرنا، میری حفاظت کے لیے فکر مند ہونا، یہ تمام باتیں ایسی تھیں جو گویا میرے دل کو شکنجے میں بھیج رہی تھیں۔ ہمیشہ ساتھ نبھانے کے وعدے کرنے والی نے صرف میرا ساتھ نہیں چھوڑا تھا بلکہ مجھے بیچ دیا تھا۔ میرا رقیب اتنا خوش قسمت تھا کہ اس کے حصول کے لیے میری محبوبہ نے میرا سودا کیا تھا۔ گھنٹے بھر کے بعد وہ ناشتے کے لیے برتن لینے آئے۔ ناشتے کو ویسے کا ویسا پڑا دیکھ کر مجھے کچھ کہے بغیر وہ برتن واپس لے گئے۔ وہ پورا دن میں نے بغیر کچھ کھائے پیے گزار دیا۔ اس دوران مجھے تھوڑی نیند آئی اور پلوشا تھم سے میرے خوابوں میں آن تھمکی۔ آنکھیں کھلنے پر وہی قید خانے کی گھٹی گھٹی فضا۔ رات کے وقت بھی میرا کھانا کھانے کو دل نہیں چاہ رہا تھا، لیکن مجھے کمزوری محسوس ہونے لگی۔ مجبوراً میں نے چند نوالے لے لیے۔ اسی طرح 3 دن گزارنے کے بعد میں نے تنگ آ کر کھانا لانے والوں سے صنوبر خان کے بارے میں پوچھا۔ صنوبر خان کب آئے گا؟ برتن اٹھانے والے نے حیرانی بھرے لہجے میں جواب دیا، سردار تو یہی ہے۔ حیرانی اسے میری بات کرنے پر ہوئی تھی، کیونکہ جب سے میں قید ہوا تھا پہلی بار میں نے زبان کھولی تھی۔ میں نے کہا میں اسے ملنا چاہتا ہوں۔ وہ برتن اٹھا کر باہر نکل گیا۔ میں اطلاع دیتا ہوں۔ حیرت انگیز طور پر تھوڑی ہی دیر بعد بہت سارے قدموں کی چاپ کمرے کی طرف آتی سنائی دی، جو میرے قید خانے کے سامنے آ کر رک گئی۔ دروازہ کھول کر کرخت شکل صنوبر خان اپنے 4 محافظوں کی معیت میں اندر داخل ہوا۔ ایک محافظ نے فوم کی آرام دہ کرسی اٹھائی ہوئی تھی۔ میری چارپائی کے سامنے کرسی رکھ کر چاروں محافظ میری چارپائی کو گھیر کر کھڑے ہو گئے۔ صنوبر خان نشست سنبھالتے ہوئے بولا، کہو محترم سلیم شاہ، ذیشان حیدر یا راجو صاحب۔ اس کے لہجے میں طنز کی بو صاف محسوس کی جا سکتی تھی۔ اس کے راجو کہنے پر میں چونک گیا تھا، کیونکہ راجو تو صرف پلوشا کہتی تھی۔ میں نے کہا تمہیں میرا نام راجو کیسے معلوم؟ وہ بولی اس دن پلوشا خان وزیر نے میرے سامنے ہی تم سے بات کی تھی۔ صنوبر خان نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا، اور مجھے گرفتاری کے دن کمانڈر بہادر خان اور اس کے ساتھیوں کے منہ سے سنی ہوئی باتوں پر فوراً یقین آ گیا۔ انہوں نے صنوبر خان کی غیر موجودگی میں یہی بات کی تھی۔ بولا، اپنے یوں قید میں رکھنے کا مقصد پوچھ سکتا ہوں؟ اس نے جواب دیا، اپنا قصور معلوم ہونے کے بعد یہ سوال بے معنی رہ جاتا ہے۔ میں نے کہا اگر قصور معلوم نہ ہو تو؟ وہ بولا، سردار قبیل خان اور سردار جہانداد کو قتل کرنے والے کے منہ سے معصومیت بھری گفتگو سن کر عجیب لگ رہا ہے۔ میں نے کہا سردار قبیل خان کی قاتل پلوشا خان وزیر ہے، جبکہ سردار جہانداد خان کو میں نے اپنے دفاع میں قتل کیا ہے۔ یقیناً اصولی طور پر میں بے گناہ ہوں۔ اس کے ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ ابھری اور اس نے پشتو کا ایک محاورہ بولا، جس کا مطلب سادہ اردو میں یہی بن رہا تھا کہ اس کی سادگی پر کون مر نہ جائے۔ میں نے کہا اس میں طنز کرنے کی کیا بات ہے؟ وشلام میں ہونے والے جرگے میں اس بات کی بڑی مفصل انداز میں وضاحت ہو چکی ہے۔ البتہ اگر اس کے بعد میں نے تمہارے کسی آدمی کو قتل کیا ہو تو مجھے مورد الزام ٹھہرا سکتے ہو۔ وہ بولا، جرگے میں تو تم نے کافی سارے جھوٹ بولے تھے۔ میں نے کہا میں نے صرف اپنا فوجی ہونا چھپایا تھا۔ وہ فلسفیانہ انداز میں بولا، ایک جھوٹ بولنے والے کی باتوں میں جھوٹ سچ کا امتیاز کرنا مشکل ہوتا ہے۔ میں نے کہا آپ میرے سچ جھوٹ کو رہنے دیں، بس اتنا بتا دیں کہ جہانداد خان نے اپنے لشکر کے ذریعے مجھے گھیرے میں نہیں لیا تھا، اور کیا اس وقت میرا فائر کرنا اپنے دفاع کے لیے نہیں تھا؟ وہ بولا، اس حویلی کی تباہی، قبیل خان، اس کے ساتھ موجود 20 کے قریب آدمیوں کا قتل، گاڑیوں کی تباہی، روشن خان، انار گل، شمس خان، خائستہ گل وغیرہ کا قتل، ان تمام کو میں کس کھاتے میں ڈالوں؟ وہ کسی وکیل کی طرح مجھ پر جرا کر رہا تھا۔ میں نے کہا سردار صنوبر خان، ان فضول باتوں میں پڑنے کی بجائے مجھے صرف اتنا بتاؤ کہ تمہارا ارادہ کیا ہے۔ اگر بدلہ لینا چاہتے ہو تو کس بات کی دیر ہے؟ صنوبر خان نے کہکا لگاتے ہوئے کہا، سمجھو تمہیں عمر قید ہو گئی ہے، اور میرا خیال ہے پھانسی سے عمر قید بہتر ہوتی ہے۔ میں چند لمحے اس کی آنکھوں میں گھورتا رہا، جن میں میرے لیے ذرا بھر نفرت موجود نہیں تھی۔ اس کا لہجہ اس کے الفاظ کے ساتھ میل نہیں کھا رہا تھا۔ میں بغیر لگی لپٹی رکھے بولا، تمہارے لہجے میں نہ تو نفرت موجود ہے جو مجھے دشمن سمجھتے ہوئے اصولی طور پر ہونی چاہیے، اور نہ تمہاری قید میں مجھے کوئی جسمانی اذیت پہنچائی گئی ہے۔ اس کا صاف مطلب یہی ہے کہ تمہارا مقصد مجھے قتل کرنا نہیں۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ میں نے پوچھا تو؟ وہ بولا، تو یہ کہ چند دن آرام کرو پھر بات چیت ہوگی۔
मैं उसका जवाब जानने पर मुसिर रहा। आराम काफी हो गया है। वो बोला, बेसब्री अच्छी नहीं होती जवान, अगर तुम्हें यहाँ कोई तकलीफ है तो बता सकते हो। मैंने कहा, कैद होना बजाते खुद एक तकलीफ ही तो होती है। वो मानी खेज लहजे में बोला, अगर ताउन किया तो कैदोबंद की तकलीफ से जान छूट जाएगी। मैंने कहा, पलवशा के मुताल्लिक एक सवाल पूछ सकता हूँ। मेरे लहजे में न जाने कौन सी ऐसी बात थी कि उसके होंठों पर मानी खेज मुस्कुराहट नमूदार हुई और वो नफी में सर हिलाते हुए बोला, नहीं, मैं खुद ही बता देता हूँ। मेरा एक ड्राइवर है दिलशाद खान। जिस दिन तुम गिरफ्तार हुए थे उससे 2 दिन पहले वो पलवशा खान वजीर का पैगाम लेकर आया था कि अगर मैं उसे कुछ न कहने का वादा करूं तो वो मुझसे मिलना चाहती है। सीधी सी बात है जवान, मैंने जिरगे के दौरान उसे देखा हुआ था। एक तो वो बहुत ज्यादा खूबसूरत है, ऊपर से उसने हुलिया भी ऐसा बनाया हुआ है। दिलशाद की बात पर मैंने फौरन वादा कर लिया कि मैं उसे कुछ नहीं कहूंगा। बस उसने यहाँ आकर अपना कसूर माफ करवा लिया। इसी असना में तुम्हारा जिक्र चल निकला। मेरे एक दोस्त को तुम्हारी जरूरत थी। बस पलवशा खान ने तुम्हें पकड़वाने के लिए 15 लाख का मुतालिबा किया और मेरा दोस्त मान गया। बाकी की कहानी तुम्हें मालूम होगी। उसने मिन्नोअन वही बात मुख्तसर लफ्जों में दोहराई थी जो इससे पहले दिलशाद खान और बहादुर खान की जबानी सुन चुका था। मैंने पूछा, इतने पैसों का उसने क्या करना है? उसने कंधे उचकाते हुए लाइल्मी का इजहार किया, पता नहीं, बस उसने मुतालबा किया और मेरे दोस्त ने रजामंदी जाहिर कर दी। मैंने कहा, तुम्हारे दोस्त का नाम जान सकता हूँ? वो बोला, 2-3 दिन तक वो तुम्हें खुद शर्फ मुलाकात बख्शेगा। मैंने कहा, वैसे मेरा ख्याल था कि तुमने सरदार कबील खान और सरदार जहांदाद का बदला लेने के लिए मुझे पकड़ा है। वो कहते हुए खड़ा हो गया, इस मौजू को रहने दो। किसी चीज की जरूरत हो तो खाना लाने वालों से कह देना। उसके उठने पर चौकन्ने मुहाफिजों में से एक ने आगे बढ़कर दरवाजा खोला और उसके बाहर जाने के बाद वो तमाम भी बाहर निकल गए और मैं उसके मज़कूरा दोस्त के बारे में सोचने लगा कि आखिर वो कौन था और मुझे पकड़वाने के लिए उसने इतनी खतीर रकम क्यों खर्च की थी। लेकिन काफी देर सर खपाने के बावजूद मेरा जहन कोई अंदाजा लगाने में नाकाम रहा। शब रोज इसी बेकैफी, उलझन और परेशानी में गुजर गए। सनोबर खान से मुलाकात के बाद इतना तो मुझे यकीन हो गया था कि उसने मुझे बदला लेने के लिए नहीं बल्कि किसी और मकसद के लिए पकड़ा है। सनोबर खान से मुलाकात के तीसरे दिन करीबन 11 बजे 4 मुसल्ला अफराद मेरे कमरे में दाखिल हुए और मुझे साथ लेकर चल पड़े। मुझे वहां आए हुए हफ्ता होने को था और इस दौरान पहली बार मैं इस कैद खाने से बाहर निकल रहा था। हवेली की तामीर में पुराने नक्शे ही को सामने रखा गया था। अंदरूनी हवेली में पहले की तरह 2 हिस्सों पर मुश्तमिल थी। एक जानिब खुसूसी मेहमानों के लिए अनेक्सी बनाई गई थी जिसकी हदबंदी ईंटों की छोटी छोटी दीवार से की गई थी। पहले जहां बांस की लकड़ी की बाड़ लगाई गई थी। पलवशा मुझे पहली बार इसी अनेक्सी में टकराई थी। उस वक्त मैंने उसे लड़का समझा था। सख्त मुकाबले के बाद कहीं जाकर मैं उस पर काबू पाने में कामयाब हो सका था। अनेक्सी के दरवाजे पर जाकर वो रुक गए थे। उसी वक्त दरवाजा खोलकर सनोबर खान बाहर निकला। मुहाफिजों को वही ठहरने का इशारा करते हुए वो मुझे बोला, तुम अंदर जा सकते हो। मैं दरवाजा धकेल कर अंदर दाखिल हुआ। पहला कमरा ड्राइंग रूम की तरह ही सजाया गया था। फर्श पर दबीज कालीन बिछा हुआ था और वस्त में आरामदेह और कीमती सोफे रखे हुए थे। एक सोफे पर बैठे अमेरिकन गोरे को देखकर मुझे हैरत हुई। उसके साथ ही पड़े दूसरे सोफे पर काली जीन्स पर सफेद कमीज पहने एक स्याह फाम दोशीजा बैठी थी। उसके घने बाल बमुश्किल कंधों को छू रहे थे जबकि नीली आंखें मुझ पर गड़ी थी। उसे देखकर न जाने क्यों मुझे नामालूम सी शनासाई का एहसास हुआ जिसकी तौजी से मैं कासिर था। नबे तुले कदम रखता हुआ मैं उनके सामने जा बैठा। मुसाफा करने या हेलो हाय करने की जरूरत मैंने महसूस नहीं की थी। सनोबर खान भी बाहर ही रह गया था। यकीनन अमरीकन उसके माई बाप और आका थे। उनके अहकामात की तामील करने पर ही ऐसे गद्दार सरदारों को डॉलर मिलते हैं जिनके बलबूते पर ये पाक आर्मी पर भी भौंकते हैं और निहत्ते अवाम के खिलाफ भी कार्रवाइयां करते हैं। चंद लम्हे मुझे घूरने के बाद मर्द गला खनकारते हुए गोया हुआ, तो तुम हो रेजा जीशान हाइडर। उसने मेरे नाम की ठीक ठाक मिट्टी पलीद की। मैंने कुछ कहे बगैर अस्बात में सर हिलाते हुए एक बार फिर उस स्याफाम दोशीजा को देखा। न जाने क्यों उसे देखकर एक अजीब सा एहसास मेरे अंदर जाग रहा था। वो भी गहरी नजरों से मेरी जानिब मुतवज्जे थी। वो अपना और अपने साथी का तारुफ करवाते हुए बोला, मेरा नाम एल्बर्ट ब्रूक है और मेरी साथी का नाम ट्रेसी वॉल्कर है। इस मर्तबा भी मैंने कुछ लब खोले बगैर अपने सर को खफीफ सी हरकत दी। एल्बर्ट ब्रूक ने गोया मुझ पर फर्द जुर्म आयद की, जानते हो तुमने हमारे एक स्नाइपर को कत्ल किया है और हम अपने दुश्मन को कभी माफ नहीं किया करते। मैंने उसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा, शायद इसका सबूत पेश करना आसान ना हो। वो बोला, हम सब जानते हैं मोहतरम, बैरेट M107 और उसके साथ स्नाइपिंग का बकिया सामान तुम्हारे पास मौजूद है और तुम ही बेली वॉटकर के कातिल हो। मैंने तंजिया अंदाज में कहा, फिर तो तुम्हें ये भी मालूम होगा कि मेरी गोली का निशाना बनने से पहले वो क्या कर रहा था। मेरी बात का जवाब देना आसान नहीं था। गला खनकारते हुए उसने लम्हा भर तौक़ुफ़ किया और फिर मुंह बिगाड़ते हुए बोला, इसी वजह से तुम जिंदा नजर आ रहे हो। वैसे उसने हमारी हिदायत के बरक्स सरहद की उस तरफ आकर एक ऐसी कार्रवाई में हिस्सा लिया जिसका उसे हुक्म नहीं दिया गया था और नतीजे में अपनी जान गंवा बैठा। मैंने भी तंज किया, कसर नफसी है तुम्हारी।
ورنہ سرحد پار کر کے زیادہ تر حملوں کے احکام تمہاری جانب سے ہی دیے جاتے ہیں، اور اس بات کا واضح ثبوت تم دونوں کی یہاں موجودگی ہے۔ وہ برا مناتے ہوئے بولا، جوان، میں تمہارے طنزیہ جملے یا گلے شکوے سننے نہیں آیا، ایک سودا کرنے آیا ہوں۔ اگر جان بچانی ہے تو ہمارے لیے کام کرنا پڑے گا، دوسری صورت میں مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔